अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद वारिस। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो एक तोहफ़ा है जो बहुत ही कीमती और आला किस्म का नुस्खा है। इस वीडियो में हम पहले नीला को कैमुन्नार करेंगे और नीला पारा का कुश्ता करेंगे जो कैमुन्नार होगा। फिर इसके बाद इसी वीडियो में इंशाल्लाह इसके साथ और इसी नीला के साथ पारा को कुश्ता करेंगे जो इंशाल्लाह कैमुन्नार होगा। और इसी नीला पारा कुश्ता से इंशाल्लाह गंधक और नशादर के तेल को जारी खवासी करेंगे। और इसका काम क्या होगा कि तांबा को शमश करेगा। ये जो कुश्ता नीला पारा का होगा इसका काम ये होगा, ये तांबा को भी सफ़ेद करेगा, बाकरांट करेगा, पारा को भी कुश्त करेगा, कली का पानी भी खुश्क करेगा और इसके साथ नुकरा को शमश भी करेगा, पारा को भी शमश करेगा। तो चलते हैं हम नुस्खा की तरफ। आपने कूज़ा मिश्री लेनी है 5 तोला, खाने वाली मिश्री 5 तोला लें और इसी के साथ आपने 3 तोला फटकड़ी ली और 2 तोला नीला लें। नीला जो हो आला किस्म का हो, अच्छी क्वालिटी का हो, अच्छी किस्म का हो। वैसे आपको पहचान होगी कि आला क्वालिटी अच्छी किस्म कौन सी है। ICI का ले लें। मजीद ICI की शनाख्त आप करें, आपको पहचान होनी चाहिए। 2 तोला लें। आपने गिल हिकमत की डोली लेनी है, उसमें आप 2.5 तोला मिश्री डाल दें और इसके साथ फिर 1.5 तोला फटकड़ी डाल दें। ऊपर नीला रख दें, फिर ऊपर आप फटकड़ी रख दें, फिर ऊपर कूज़ा मिश्री रख दें। इसको गिल हिकमत करें अच्छी तरह। इसको गिल हिकमत करने के बाद इसको आपने 2 किलो की बंद आग देनी है। 2 किलो की बंद आग दें। ये जो नीला होगा आपका, ये सुर्ख रंग का होगा। जब ये सुर्ख रंग का हो जाए तो ये नीला बाकरंट है और कैमुन्नार है। ये नीला यहाँ पर जब कैमुन्नार हो जाए इसको चाहे आपको 10 दफ़ा आग देनी पड़े, जब तक ये सुर्ख ना हो, कैमुन्नार ना हो, बाकरंट ना हो, तब तक इसका अगला स्टेप शुरू नहीं करना। जब ये कैमुन्नार हो जाए तो इसको आपने लेना है। ये 2 तोला होगा, 2 तोला में से आपने 1 तोला लेना है। आपने एक आग पहले देनी है, दूसरी दें, फिर तीसरी दें, जब तक ये सुर्ख रंग का नहीं होता तब तक इसको देते हैं। जब ये सुर्ख रंग का हो जाए, इधर से आपने 1 तोला लेना है और 1 तोला पारा लें। उसको आप खरल करें। अच्छी तरह खरल करने के बाद फिर इसको आपने, हाँ, और ये याद रखें, ये जो पारा होगा इसको पहले आपने मुसफ़्फ़ा करना है। इसको आप मुसफ़्फ़ा कर लें। 1 तोला पारा होगा, 1 तोला यही कैमुन्नार नीला होगा। इसको आप खरल करें अच्छी तरह। जब ये खरल हो जाए तो इसमें आपने 10 तोला, ये 2 तोला होगा और 10 तोला शीर मदार लेना है, वो भी इसमें आपने खरल करना है। जब ये खरल हो जाए इसको आपने 2 किलो की फिर आग देनी है, बंद आग देनी है। ये पारा आपका कुश्ता हो जाएगा और ये जो पारा होगा ये आपको कुश्ता मिलेगा, ये कुश्ता बन जाएगा और इसका ये काम होगा, नशादर गंधक के तेल को जारी करेगा। ये खत कश का काम भी करता है और ये तांबा को नुकरा करता है। ये तांबा को कुश्ता भी करता है, पारा को शमश भी करता है, नुकरा को भी गोल्ड करता है। और ये एक लाशा 1 तोला पतरा पे, तांबा के पतरा पे तरा करें, उसको गोल्ड करेगा। और अमल ये बिल्कुल आसान है, मुख्तसर है, कोई इसमें इतनी मेहनत नहीं है। तो बनाए वही जो पहले जानता है कुश्ता जात
جو حکمت، اور یہ یاد رکھیں میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ میرا نسخہ جات وہی بندہ بنائے جو قابل ہے، جو ماہر ہے، جو پہلے بناتا ہے، حکیم بنائے یا سنیاسی بنائے۔ کوئی عام بندہ میری ان نسخوں کو ہرگز نہ بنائے۔ اگر کوئی عام بندہ بنانا بھی چاہے تو مجھ سے رابطہ کرے یا اپنے اساتذہ کرام کی زیر نگرانی سے بنائے، تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی۔ اس میں کوئی اخراجات بھی نہیں ہے، کچھ محنت ہے تھوڑی سی، لیکن جو اس کے فوائد ہیں وہ بالا تر ہے، آپ اسے جانتے ہیں۔ اور جو کیمیاء گر لوگ ہیں وہ اپنے تجربے سے اس نسخہ کو بھی سمجھ جائیں گے۔ یہ حقیقتاً واقعی میں ایک تحفہ ہے، یہ خود بنایا ہوا ہے اپنے ہاتھوں سے، یہ کوئی سنی سنائی لکھی لکھائی پڑھی پڑھائی باتیں نہیں ہیں۔ اور اب ہم اس کو خط کش کریں گے۔ یہ ضروری ہے کہ یہ جو نیلا ہے اس کو پہلے کینونار کرنا ضروری ہے، اسی پروسیجر سے کریں، انشاءاللہ اس میں آپ کو کامیابی ہوگی انشاءاللہ۔ 5 تولہ آپ نشادر کا تیل لیں، روغن نشادر لیں جو کینونار ہو، اس میں ڈالیں اور تشبیہ دیں۔ 5 تولے کا پترا لیں، اس کو سرخ کریں۔ سرخ کرنے کے بعد اسی پہ آپ نے 5 تولہ کے پترے کے لیے 1 قطرہ کافی ہے، اس کو گولڈ کرے گا، کلی کے پانی کو خشک کرے گا، اور یہ جو تیل ہوگا یہ جاری غواصی ہوگا۔ اسی تیل میں آپ گولی پکائیں۔ اگر زیادہ مقدار میں آپ بنانا چاہتے ہیں تو گندک نشادر کا تیل لیں، آدھا کلو کے لیے 1 تولہ کافی ہے۔ اور یہ بھی آپ کو عرض کرتا چلوں کہ جب یہ نیلا پارا کا کشتہ ہو جائے تو سب سے پہلے اس کو آپ تانبا کو کشتہ کریں۔ تانبا کو جب آپ کشتہ کریں گے تو پوری زندگی یہ آپ سے ختم نہیں ہوگا، یہ آپ کے لیے کافی ہوگا۔ اور خوراکی طور پہ بھی اس کو استعمال کرتے ہیں، کیمیا میں بھی اس کو استعمال کریں گے آپ۔ اور اگر مزید کوئی بھائی کسی حوالے سے کوئی معلومات لینا چاہتا ہے تو ہمارے دی گئے واٹس ایپ نمبر پر آپ معلومات لے سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ اگر جو نئے دوست ہیں جن کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ان سے گزارش ہے، میرے چاہنے والے، میرے جاننے والے، ان کو بھی گزارش ہے ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں۔ جو نئے دوست ہیں ان کو گزارش ہے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن والے بٹن کو دبا دیں۔ میں چاہتا ہوں اجازت، اللہ حافظ۔